अस्सलाम वालेकुम। शराय दस्तूर से मैं हूं अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी और आप हैं AQS के साथ, और मेरे साथ अहमद मंसूर, जानज़ेब अब्बासी और तैयब बलोच। अब से कुछ देर पहले सेनेट, जो कि वफाक की अलामत है, पाकिस्तान एक फेडरेशन है और उसमें चारों सूबों की और वफाक की नुमाइंदगी होती है और तमाम सूबों की यकसा नुमाइंदगी है। तो ये एक फेडरेशन है, वफाक की अलामत है। यहाँ पर 26वीं आइनी तरमीम 2/3 अक्सरियत से मंजूर होगी, क्योंकि 65 आइनी तरमीम के हक़ में वोट आए जबकि 4 उसकी मुखालफत में आए। तो लिहाजा मुतफ़िक़ा तौर पर तो नहीं हो सकी है, एक 2/3 अक्सरियत से हो गई। और कोई हॉर्स ट्रेडिंग वाली बात भी हमें नज़र नहीं आई कि किसी ने अपनी मंशा मर्ज़ी या उसके ख़िलाफ़ कोई वोट डाला हो। आज ईवान था, सारी दुनिया देख रही थी। अगर किसी के ऊपर कोई दबाव किसी ने डाला था तो वो खड़ा होकर उसका इजहार कर सकता था। अब अगला मरला है कौमी असम्बली का, और कौमी असम्बली में अब से कुछ ही देर के बाद, जिस वक्त हम ये अपना व्लॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं, आइनी तरमीम का मसवदा पेश किया जाएगा और वहाँ पर इस पर राय शुमारी होगी। उसके क्या नताइज होते हैं, लेकिन जो अब आइनी तरमीम मंजूर हुई हैं उनका वो एक्चुअली अभी तक क्या है और उसका आगे क्या असर होगा आम ज़ुबान के अंदर के अब जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है उसका तकर्रुर कैसे होगा। वफाकी आइनी अदालत तो नहीं बनी, लेकिन आइनी बेंच जो है वो कौन और कैसे बनाएगा और उसका इख्तियार समात क्या होगा, और ये किस तरह से पाकिस्तान के अंदर आगे निज़ाम इंसाफ को मज़ीद बेहतर बनाएगा। और अब जो ये कहा जाता था कि 20 साल पहले ही जो है वो गोटियां फिट कर दी जाती थी, कौन सा जज कहाँ लगाना है और किस वक्त किस नंबर से उठाकर लगाना है और वो कब चीफ जस्टिस बनेगा। अब ये वाला खेल जो है वो अब पार्लियामेंट के पास आ गया। अब ये पार्लियामेंट्री ओवरसाइट के ऊपर आ गया। तनकीद भी हो रही है, कुछ कह रहे हैं कि ये जो आइन है उससे मुतसादिम है, क्योंकि जो ट्राइकॉटमी ऑफ पावर का असूल है वो जो है उसको वो वायलेट होता है। तो तनकीद भी है, लेकिन दूसरी तरफ ज़ाहिर है कि आइन का इब्तदाइया कहता है कि हाकमियत अल्लाह की, और जो रियासत का निज़ाम है वो उसके जो अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हैं वो ही रियासत का इख्तियार इस्तेमाल करेंगे। तो इस पर अब आगे क्या होने जा रहा है, अहमद मंसूर, इन्होंने पहले प्रेडिक्शन की थी कि जनाब 17 से 18 से 21 के अंदर अंदर आइनी तरमीम हो जाएगी, और ऐसा ही हुआ। सेनेट से तो हो गई है, अब कौमी असम्बली की बारी है। बिलावल ने दुबई भी जाना है, मैन ऑफ द मैच का अवार्ड उनको मिला है। तो अब क्या होगा राफिया? राफिया से पूछते हैं। सदीकी साहब, इसके दो मैं समझता हूँ कि अभी जब आइनी तरमीम तो हो गई, अभी जब हम बात कर रहे हैं तो कौमी असम्बली में भी वही प्रैक्टिस है। और सबसे बड़ी खूबसूरती इसमें ये है जो आपने बात की कि इसमें कहीं जो दबाव और हॉर्स ट्रेडिंग और वो चीज़ कहीं नज़र नहीं आई। हुकूमत ने सियासत से नंबर पूरे किए हैं, और मौलाना के घर में जो पूरी एक फील्डिंग लगाई गई थी उसने काम दिखाया, और बिलावल ने लगाई थी और साथ बाकी थे। अच्छा, आज तो मैं खुल के कहूँगा कि ये हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की कामयाबी है। आज तो मैं कहूँगा, अच्छा, सिर्फ हुकूमत की नहीं है, और जिनका क्रेडिट है उनको देना बनता भी है। और ये कामयाबी क्या है? कामयाबी ये है कि जो हमारे बाएं जानिब सुप्रीम कोर्ट है, उसने उसके जो दाएं जानिब पूरी हुकूमत है, पार्लियामेंट है, प्रेसिडेंसी है, सारी वजारतें हैं, उनको मफलूज किया हुआ था स्पीड ब्रेकर्स लगा लगा के। और एक मुसलसल अमल था। मेरा ख्याल है कि शायद पिछले 5-10 सालों में जो निगोशिएशन होती होंगी, जो बैकडोर राब्ते होते होंगे, उसमें यही इनसे कहा जाता होगा, भाई चलने दें सिस्टम को, निज़ाम को, मुल्क को। ये आप अपना अदालती निज़ाम इंसाफ है उस पर तवज्जो दें, लोगों को, आम आदमी को इंसाफ की फराहमी पर दें। लेकिन बात वही जो आपने गोटियाँ फिट करने की सारा वहाँ चल रहा था। तो आज पाकिस्तान की पार्लिमान भी आज़ाद हो गई है, पाकिस्तान का जो निज़ाम इंसाफ है वो भी आज़ाद हो गया। यकीनन सवाल हैं, तनकीद होगी कि इख्तियार एक जगह पे आ गया और उससे उसके भी कुछ नताइज बेहतर नहीं होते, लेकिन उसके लिए बेहतरी की गुंजाइश मौजूद है। तो अब जो
जजेस हैं, इसका एक तो ये पहलू है जो अदालती इंसाफ का, इसमें भी बड़ी है कि इसमें क्या क्या होगा। एक आईनी अदालत है, वो क्या करेगी, नए चीफ जस्टिस का तकर्रुर है, कौन आना है, ये तो आप इसके बाद मेरा ख्याल है इसको बैठे हुए कि आपने पूरा डिस्कस करना है कि कौन आना है, क्यों आना है और किन्होंने नहीं आना और क्यों नहीं आना। इसका दूसरा पहलू है सियासी। सियासी पहलू ये है कि पाकिस्तान में जो एक ऐसी जमात उसको खड़ा किया गया था, उसको सिर्फ जुडिशरी ने खड़ा नहीं किया था, उसको उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट ने खड़ा किया था। जुडिशरी की सूरतकारी थी, इस्टेब्लिशमेंट पीछे हट गई थी, उसने तो तौबा कर ली थी, उसने तो समझ लिया था कि बहुत बड़ी गलती हो गई है, उसको सुधारने के लिए अपने ऊपर बहुत सारे इल्ज़ामात भी लिए और अभी तक ले रहे हैं। ये सूरतकारी अभी तक चल रही थी और उस अफरीयत का नाम है तहरीक इंसाफ। आज पार्लिमान के अंदर तो आपको सियासी तौर पे दबाव, हाउस ट्रेडिंग या कोई चीज़ नज़र नहीं आई, आमरीत नज़र नहीं आई। इस आइनी तरमीम का रास्ता रोकने के लिए डयाला से पूरी ताकत अभी भी इस्तेमाल की गई। यानी ये आलम है कि अवाम के जो मुंतखब नुमाइंदे उनके हैं, उनको ये कहा गया कि आपने पार्लियामेंट के अंदर आना नहीं है। यानी उसको अपने उन अवामी नुमाइंदों पे एतबार नहीं था कि वो यहाँ आएंगे तो वो कोई अपने ज़मीर का फ़ैसला या कोई अपनी सोच अकल इस्तेमाल करते हुए फ़ैसला कर सकते हैं। उनको भेड़ बकरियों की तरह, किसी को KPK में रखा हुआ है, किसी को कहाँ रखा हुआ है, उनके ऊपर ये है कि भाई आए तो भाई आज आपका अवाम मुहासबा करेंगे। इवन उनकी जान को भी खतरे जो सोशल मीडिया पे कैंपेन्स हैं, यानी कि इतनी फाशिस्ट जमात। तो ये जो हमारा सियासी एक इस आइनी तरमीम के बाद इस जमात का अब एक प्रॉपर उसका जमात नहीं है, इंतशार और फसाद। मैं समझता हूँ कि अब इनमें जो जुर्मदार हैं जिन्होंने ये खिलवाड़ किया है, अब इस अदलिया से जो सूरतकारी होती थी वो बंद होने के बाद हमें देखना होगा कि जो नई अदलिया वजूद में आएगी वो इनका मुहासबा कब और कैसे करती है। देखिए, अदलिया ने तो जो उसके सामने फैक्ट्स और केस आएगा उसके ऊपर रख के डिसाइड करना है ना। तो लेकिन देखें ना, कोई ऐसी तब्दीली नहीं है, बुनियादी हकूक़ वही के वही हैं। इख्तियार समात जो है वो भी उसी अदालत के एक बेंच को दे दिया गया जो कि आइनी बेंच कहलाएगा। उस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है उसके अंदर उसके पास मुकदमात जाएंगे और वो कौन से 184(3) का जाएगा, 186 का जाएगा, 185 जो अपीलेट जुरिस्डिक्शन है वो जाएगा, 199 के अंदर जो मुकदमात आएंगे उसकी अपीलें वो सुनेगा और उसकी जो तश्कील है वो भी अदलिया ही करेगी, गो कि अब फ़र्द वाहिद नहीं होगा। तो फिर किस तरह से ये जो है मामला, बहरहाल वो जो एक बात ये कहना भूल गए कि ना सिर्फ एग्जेक्टिव और पार्लियामेंट के ऊपर जुडिशल ओवर रीच हुई, बल्कि अब तो आइन को भी लिखना शुरू कर दिया उन्होंने। तो ये जो सारा सिलसिला हुआ ये तो होगा वही सारा कुछ। तो तब्दीली क्या आई? सिद्दीकी साहब, एक तो मैं मंसूर साहब की इस बात से थोड़ा सा मुख्तलिफ राय दूंगा जो उन्होंने कहा जी कि इस्टेब्लिशमेंट की कामयाबी है। इसकी एक वजह यह है कि आपको याद होगा कि जब आगाज़ में ये मुसवदा सामने आया था तो उस वक्त ये कहा जा रहा था और उसको बाद में फिर ऑन रिकॉर्ड लॉ मिनिस्टर साहब ने भी इस पे बात की। उन्होंने ये कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से भी तरमीम में कुछ चीज़ें थीं, लेकिन वो उस पर मुखालफत हुई। मुस्लिम लीग नून ने भी मुखालफत की उसकी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी मुखालफत की और ये क्रेडिट मेरे ख्याल में सियासतदानों को देना चाहिए कि ये एक अच्छा इकदाम पॉलिटिशियंस की तरफ से उठाया गया। अब तब्दीली क्या हुई? तब्दीली ये हुई है कि एक तो 184(3) की जो पावर है ना, जिन 100 मोटो का इख्तियार जो है वो इस तरमीम के ज़रिए ख़त्म कर दिया गया है। अब ये ख़त्म कैसे कर दिया गया? उसको रेगुलेट किया गया? जी और वो उसकी वजह यही थी कि पहले जो है वो बहुत ज़्यादा इसका बेदरेग इस्तेमाल जो है वो किया जाता था। मुझे याद है वो साकिब निसार साहब ने एक 100 मोटो लिया कि जो हम 100 रुपये का कार्ड डलवाते हैं तो वो 100 के बजाय कम पैसे आते हैं, तो वो 100 मोटो चला और बाद में जब वो पता व्हाट्सएप के ऊपर एक मैसेज पे लिया गया और 100 बिलियन का टीका लगा पाकिस्तान को। 100 बिलियन का जब टीका लगा तो बाद में पता लगा कि सोशल मीडिया के ऊपर कहीं कोई पोस्ट चल रही थी, वो पोस्ट किसने की आज तक नहीं पता चला, लेकिन उस पर जो है वो मुल्क का नुकसान हो गया। पॉपुलिस्ट अप्रोच थी। दूसरी तब्दीली इसमें हमने ये देखी है कि पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के बाद जो मोस्ट सीनियर जज होते थे उन्हीं को ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान लगाया जाता था, जैसे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं। लेकिन अब 3 रुकनी पैनल होगा
اور یہ 3 رکنی پینل جس میں اس وقت کے جو ہمارے ججز ہیں، اس میں جسٹس منصور علی شاہ ہیں، جسٹس منیب اختر ہیں، جسٹس یحییٰ افریدی ہیں، یہ 3 نام بھیجے جائیں گے۔ 12 رکنی کمیٹی ہے جس میں 8 اراکین قومی اسمبلی ہیں، 4 سینیٹرز ہیں۔ اگر قومی اسمبلی تحلیل ہو جاتی ہے تو وہ یہ ممبران بھی سینٹ سے لیے جائیں گے، اور پھر اس کے بعد وہ فیصلہ کر کے جو متفق جو اکثریتی فیصلہ ہوگا پھر 2/3 اکثریت سے۔ ایک بندی اس میں یہ بھی کی گئی ہے کہ ان 3 میں سے اگر 1 یا 2 کہہ دیتے ہیں کہ ہم تو استعفیٰ دے دیتے ہیں یا اس میں نہیں ہوتے، تو پھر اگلے 3 یعنی سسٹم رکے گا نہیں، ان کے اوپر اب کوئی چکر نہیں ہے کہ وہ کچھ کر سکیں۔ یعنی احمد منصور صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر یحییٰ صاحب انکار کر دیتے ہیں تو جسٹس امین الدین خان صاحب کی آپشن موجود ہے۔ تو میں نے اوپر والے 2 کی بات کی ہے۔ تو یہ ایک پروسیس جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ اچھا، ایک چیز اس میں اور بھی ہے اس ترمیم میں، وہ یہ ہے کہ جو ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل آئے گی اس کی کورٹ فیس 10 لاکھ روپے ہے۔ وہ کہا گیا ہے جی کہ وہ 10 لاکھ روپے کورٹ فیس ادا کریں گے تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ یہاں پہ اپیل کر سکیں گے۔ تو اس کا مقصد شاید یہ ہو سکتا ہے لٹیگیشن کو کٹ ڈاؤن کرنا ہے نا، کہ جو ہمارے یہاں پراپرٹی کے کیسز ہم دیکھتے ہیں کہ 40 50 سال مقدمہ بازی چلتی رہتی ہے، 2 مرلے کی زمین ہوتی ہے اور اس پہ پتہ چلتا ہے جی کہ 2 فیملیز نے اس کے اوپر مقدمہ بازی میں جو ہے وہ کروڑوں روپے لگا دیے ہیں۔ تو اس کو اس مقدمہ بازی کی حوصلہ شکنی کرنے کے لیے یہ ایک شک جو ہے وہ اس میں ڈالی گئی ہے۔ چلو انصاف مہنگا نہیں ہوا، اس کے پیچھے یہ روح ہے جو آپ بیان کر رہے ہیں۔ میں اس سے متفق نہیں ہوں، میں اس سے متفق نہیں ہوں، یہ بڑی شاکنگ ہے۔ دیکھیں ہمارے ہاں زیادہ تر کورٹ کچہری کے اندر غریب لوگوں کو انصاف نہیں ملتا، اور ہم نے اکثر دیکھا ہے انصاف جو ہے وہ امیر لوگوں کی ہمیں باندھی بنا ہوا ملتا ہے، نظر آتا ہے۔ خاص کر ججز کو میں اگر مورد الزام نہ بھی ٹھہراؤں تو پراسیکیوشن جو ہے وہ زیادہ تر جو ہے آپ کو پتہ ہے جس طریقے سے کیسز خراب کر دیتی ہے، تو پھر کوئی غریب ہوگا تو اس کی جو وحد امید ہے وہ تو سپریم کورٹ ہی بچتی ہے کہ شاید سپریم کورٹ میں مجھ سے انصاف ہو جائے۔ جیل پٹیشنوں کے اوپر تو نہیں لگائی ہے انہوں نے، اچھا تو برل جیل پٹیشنز ہو گئی یا دوسری تیسری نہیں ہے، وہ تو میرا خیال ہے کہ 199 کی جو جورسڈکشن ہے، کسی قانون کو چیلنج کیا آپ نے کچھ اور کیا تو پھر اس کے بعد آئے، جو غریب ادروائز دیگر کیسز میرا خیال اس سے مبرہ ہے۔ ہاں اگر ایسا ہے تو پھر تو یہ ایسا نہ، میں اس کی تعریف کرتا ہوں کہ اگر وہ پھر لٹیگیشن کو اور غیر ضروری لٹیگیشن کو اچھا، جو یہ نیا طریقہ کار بن رہا ہے اس میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون بنے گا چیف جسٹس؟ سر اس میں دیکھیں بعض جو ہے وہ 3 جج ہیں جو جن کا پینل ہے، جن کے نام جانے ہیں، جس میں سے اس کمیٹی نے جوڈیشل کمیشن میں جس میں پارلیمان کی بھی موجود ہوگا، پارلیمان دونوں کے، انہوں نے چناؤ کرنا ہے۔ اب 3 کا جب ہم میرٹ دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، مطلب میں اگر سپوز کروں کہ میں اس کمیٹی کا حصہ ہوں تو صاف ظاہر ہے کہ پارلیمان والی وزڈم کو میں دیکھوں گا کہ ان 3 میں سے کون ایسے جج ہیں جنہوں نے پارلیمان اور آئین کی بالادستی کی بات کی ہے، جنہوں نے آئین کی حکمرانی کی بات کی ہے، اور کون ایسے ہیں جنہوں نے اپنی ججمنٹس کے ذریعے، فیصلوں کے ذریعے پارلیمان کو، آئین کو ری رائٹ کیا یا انڈرمائن کیا۔ تو اب میں جب تینوں کا سی وی دیکھتا ہوں تو میں صحیح منصور علی شاہ کے بارے میں کہنے میں حق بجانب ہوں کہ وہ تو ایسے ہیں کہ ٹائم کو ریورس بھی کرتے ہیں، ٹائم کو فارورڈ بھی کرتے ہیں، نظریہ ضرورت بھی دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور پھر صحیح نے جو ہے وہ خود ہی پارلیمان کے فیصلے کو کہہ دیا کہ اس کا اطلاق نہیں ہے، یہ جو ایک خود ساختہ ایک وضاحت جو انہوں نے اپنے طور پہ جاری کرا دی تفصیلی فیصلہ آنے کے بعد، تو وہ تو اس کرائٹیریا پہ پورا نہیں اتر رہے، ٹھیک ہے۔ اچھا دوسرا منیب اختر، ان کے اوپر تو آلریڈی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں کوئی جج کہہ بھی چکے ہیں کہ جو انہوں نے آرٹیکل 63A کو ری ڈیفائن کرنے کی اس میں ری رائٹ کر دیا، ڈیفائن کرتے ہوئے ری رائٹ کر دیا، یا درزی پونا جسے آپ کہتے ہو، انہوں نے آئین کے ساتھ درزی پونا کیا، تو وہ بھی ایک اس کرائٹیریا سے باہر ہو جاتے ہیں۔ تیسرے بچتے ہیں جسٹس یحییٰ خان افریدی۔ جسٹس یحییٰ خان افریدی اوور آل اس کی جب میں دیکھتا ہوں تو مجھے اس کا کوئی ایک ججمنٹ مجھے یاد نہیں ہے جو پارلیمان کی بالادستی کے خلاف ہو، یا کہیں پہ انہوں نے جو ہے وہ آئین اور کانسٹیٹیوشن سے جو ہے وہ کہیں نہ کہیں کوئی روح گردانی کی ہو۔ اور یہی بات یاد ہے آپ کو جب چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے ہماری میٹنگ ہوئی تو اس میں ان سے یہ پوچھا گیا کہ وہ جج کا کرائٹیریا کیا ہوگا، اس ٹائم کانسٹیٹیوشنل کورٹ یا اس کی بات تھی، تو انہوں نے کہا کہ ہم یہی دیکھیں گے کہ ان کے جو ججمنٹس ہیں ان سے ہم انتخاب کریں گے کہ ان کی ججمنٹس جو ہیں وہ پارلیمان کی بالادستی کے لیے ہیں، جمہوریت کی مضبوطی کے لیے، آئین کی حکمرانی کے لیے ہیں یا نہیں۔ اچھا، جسٹس یحییٰ افریدی کے حوالے سے میں ایک آپ کے قطع کلامی، لیکن ایک فیکٹ مجھے یاد آ گیا، اور وہ یہ تھا کہ جنرل پرویز مشرف کا جو سنگین غداری کیس کا ٹرائل چل رہا تھا،
اور یحییٰ آفریدی صاحب جو ہیں جب ایک پریزیڈنٹ جو ہے وہ نہیں بنے تھے تو یحییٰ آفریدی صاحب کو اس عدالت کا کیونکہ یہ چیف جسٹس تھے پشاور ہائی کورٹ کے، بالکل مجھے یاد ہے. تو ان کو بنایا گیا تھا. تو ان پہ اعتراض آیا کہ آپ 3 نومبر کے اقدامات کے اندر پٹیشنر تھے، درخواست گزار تھے، تو آپ یہ مقدمہ نہ سنیں. تو انہوں نے جنرل مشرف کا مقدمہ سننے سے انکار کر دیا تھا. پھر اس کے بعد وقار سیٹھ صاحب جو ہیں انہوں نے یہ مقدمہ سنا تھا. تو مطلب ہے کہ ایک کیونکہ یاد آ گیا مجھے تو وہ میں نے بتایا. پرنسپل کی بات ہے نا سر، اصولوں کی بات ہے. لیکن ایک بات تو ہے کہ اگر جسٹس یحییٰ آفریدی بھی بنتے ہیں تو من اللہ آفریدی اینڈ شاہ جو ایک لا فرم تھی، اس کے کسی ایک پارٹنر کی قسمت تو جاگ جائے گی نا سر. یہ اصل میں یہی جو چیز، چلو اس کا یہی تو چیز ہے جس کو روکنے کی پارلیمان نے کوشش کی ہے. نہیں میں کچھ اور بات ہاں کر رہا وہ ہوں. میں سمجھ گیا ہوں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان تینوں میں سے چلو ایک کوئی نہ کوئی تو بن گیا، منصور نہ بنا تو اپنا. لیکن دیکھیں ابھی تینوں موجود ہیں اور تینوں کے نام اس ریس کے اندر موجود ہیں. اب وہ تو پارلیمنٹری کمیٹی نے کیا فیصلہ کرنا ہے وہ تو وہ اس وقت نظر آئے گا. تو اچھا اس کے بعد جو آئینی بینچ ہے وہ کیسے بنے گا؟ آئینی بینچ کے لیے بھی جو ہے وہ یہ پروسیس دیا گیا ہے کہ اس کے لیے جو چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے اور دیگر جو ججز ہوں گے ان کو جی جوڈیشل کمیشن جی اس کے ذریعے بنے گا. میں جی بالکل. اور وہ تمام صوبوں سے ججز سینئر ہیں وہ آئیں گے اس میں. ایک تو ہو گیا کہ آئینی مقدمہ کم از کم 5 جج سنیں گے اور ہر صوبے سے اور اس آئینی بینچ کا سربراہ بھی طے کر دیا گیا ہے، وہ کسی کا اختیار نہیں رکھا گیا. جو 5 آئیں گے ان میں سے جو سینئر موسٹ ہوگا وہ اس کا سربراہ ہوگا. تو یہ بات بھی انہوں نے یہاں ختم نہیں، کر لیکن دی. بینچ کو تشکیل اس کی سروس کے حساب سے، سینیارٹی کے حساب سے. 3 سینئر موسٹ جج جو ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے وہی کریں گے نا 184(3) کے کسی مقدمے میں آئینی بینچ بنانے کے حوالے سے. اور اب پہلے جو سنا جا رہا تھا کہ آئینی بینچ ایک مخصوص مدت کے لیے بنے گا، اب وہ نہیں ہے. پارلیمانی کمیٹی نہیں کرے گی. اچھا یہ جوڈیشل کمیشن نہیں کرے گا اپوائنٹ، صرف 3 جج کریں گے سپریم کورٹ کے. یہ اس پہ نہیں، میں نے تو جو پڑھا ہے نا جو ابھی دیکھ کے آئے مسودہ، اس میں مجھے تو یہی یاد پڑ رہا ہے کہ جوڈیشل کمیشن کرے گا. چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدہ جو ہے اس کو انہوں نے ایک ٹینیور پوسٹ کر دی ہے کہ 65 سال کی عمر کا کیپ ہے اور 3 سال اگر وہ بنتا ہے تو. ہاں جیسے یہ کہہ رہے تھے کہ یحییٰ آفریدی صاحب اگر اس فارمولے کے تحت بنتے تو پھر وہ 6 سال کے لیے چیف جسٹس ہوتے. نہیں، 3 سال کے لیے. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ اگر یہ 3 سال کی مدت جو ہے یہ نہ ہوتی، 65 ایئرز تو ہے. اب انہوں نے کہا کہ یا 65 کی عمر تک ہو جائیں یا 3 سال پورے ہو جائیں یا کسی آئین کے تحت کسی وجہ سے ان کے خلاف انہیں ہٹا دیا جائے. تو جو چیز پہلے ہو جائے، جو پہلے ہو جائے، اگر 3 سال پہلے پورے ہو جائیں تو 3 سال، اگر 65 سال کی عمر پہلے ہو جائے تو پھر بھلے 2.5 سال بھی گزرے ہیں تو وہ ریٹائر ہو جائیں گے. اب جیسے کہ قاضی فیض عیسیٰ جو ہیں وہ 25 کو اپنا ریٹائر ہیں. ہاں تو اب جو ہے اپنا آئینی بینچ کے حوالے سے جو ہے کیا اس کی تفصیل کچھ یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں 1 سے زیادہ سپریم کورٹ جو ہے وہ آئینی بینچز تشکیل دے سکے گی. اور یہ جو آئینی بینچز ہیں اس میں تمام صوبوں کے ججز کی جو ہے وہ مساوی نمائندگی ہوگی. اس شک کے تحت کوئی حکم سپریم کورٹ کے زیر اختیار. تو کیا اس طرح سے فل کورٹ کی جو تشکیل ہے وہ ختم کر دی گئی ہے؟ اس میں کہا ہوا ہے اگر کہ مساوی نمائندگی ہوگی تو فل کورٹ اگر بنتا ہے آئینی بینچ کی، ان کا سپریم کورٹ کے ججز سے تعلق نہیں ہے، وہ اس کے علاوہ ہیں یہ ججز. نہیں دیکھیں نا، کوئی ایک ایسا مقدمہ ہے جس کے اندر آئینی بینچ جو ہے فل کورٹ کا پچھلا کچھ اور فیصلہ ہے، اور یہ بھی تو مسئلہ ہے نا کہ چھوٹا بینچ اس کو نہیں کر سکتا. اگر اپیل بھی ہوگی مثال فیصلہ آئینی بینچ نے، وہ تو پریکٹس اینڈ یہ پروسیجر کے والا جو اندر نقطہ ہے. یہ شاید جو وزیر قانون اور جو کامران مرزا اور جو باقیوں نے بنایا شاید انہوں نے اس کو نہیں دیکھا. مجھے نہیں پتا کہ کیا ہوگا، لیکن بڑا اہم آپ نے یہ ایک اہم چیز ہے نا کہ یہ دیکھنے والی ہوگی کہ اگر 5 ہیں. لکھا ہوا ہے کہ زیر التوا یا زیر سماعت تمام آئینی مقدمات، نظر ثانی اور اپیلیں ان آئینی بینچز کو منتقل کیا جائیں گے. آئینی بینچز کو منتقل دیکھیں نا، اب یہاں پہ آئینی بینچ اور آئینی بینچز یہ 2 مختلف چیزیں ہیں نا. تو میں یہ جو ہے تھوڑا سا اس میں تھوڑی سی کنفیوژن ہے. وہ جب آئے گی تو معاملات پتہ لگیں گے کہ آئینی بینچ
आईनी बेंच तो ये था ना कि रूटीन के मुकदमा जो हैं वो जज साहिबान सुने और सीनियर मोस्ट जज साहिबान हैं जो 7 हैं या 8 हैं या 9 हैं वो जो है वो आईनी बेंच बन जाता कि हर मुकदमा जो आएगा वो उसको अपना सुनते हुए चले जाएं। तो अब ये जो है हर सूबे से मुनासिब नुमाइंदगी हो, जज अपॉइंट होंगे, एक जितनी नुमाइंदगी हो और फिर वो हो, तो ये थोड़ा सा मेरे ख्याल बेंचेस की तश्कील के अंदर बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस आनी शुरू हो जाएंगी, क्योंकि अभी पंजाब से ज़्यादा जज हैं, जी बलूचिस्तान से बिल्कुल कम हैं, और सिंध में दूसरे नंबर पर पंजाब के बाद, और फिर उसके बाद तीसरे नंबर पे इसमें सर खैबर ये है कि ये पख्तूनख्वा। जो आईनी बेंच है ना, इसमें एक एलिमेंट रखा गया है, वो है फेडरेशन का, कि वफाकियत की बराबर मसावियाना नुमाइंदगी हो चारों इकाइयों की। तो ये एक अच्छी चीज़ है। अगर हम वो पहले वाला आईनी बेंच होता या जैसे पहले थे, तो उसमें वो आप वाली बात कार फरमा होती कि एक सूबे के जज जो अक्सरियत में होते हैं वो ज़्यादा हो जाते और फिर ये इशू हो जाता। अब लेकिन इसमें इस बार डाल दिया ना कि कम से कम 5 जज साहिबान पर मुश्तमिल होगा आईनी बेंच जो है। सही है। तो 5 जो होंगे तो वो तो फिर 4 के सूबे के हो गए, एक वफाक का या इस टाइप की कोई ना कोई कैलकुलेशन करके, तो वो फेडरेशन जैसे ईवान बाला का एक कंसेप्ट है वफाक का, तो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के अंदर, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के अंदर और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में 18043 में फिर अपील भी है। अच्छा, ये तो सुप्रीम कोर्ट के जो जज का मेयार है उसको भी चेंज किया गया शायद। अच्छा, क्या उसमें ये रखा गया है कि किसी को सुप्रीम कोर्ट का जज मुकर्रर नहीं किया जाएगा जब तक वो पाकिस्तान का शहरी ना हो, कम से कम 5 साल के अरसे तक हाई कोर्ट का जज रहा हो, ये पुरानी और है। 15 साल तक हाई कोर्ट का वकील रहा हो और सुप्रीम कोर्ट का वकील हो। अच्छा, वो अगर 10 ये साल पुरानी से है तो ये निकाल के- शामिल ना करते। मैंने वो मेरा ख्याल है कि ये ऐसे ही है, पहले कम से कम प्रैक्टिस 10 साल थी, वो 15 साल कर दी, तो एज बतौर वकील। तो कोई वकील भी सुप्रीम कोर्ट का बराह रास्त जज लग सकता है, ये लिखा है, ये ख़त्म कर दिया है। हाई कोर्ट का जज 5 साल के लिए होना लाजमी। अब ये लाजमी कर दिया, तो ये एक फ़र्क आ गया ना, क्योंकि पहले जो था वो किसी वकील को भी जिसकी प्रैक्टिस 15 साल की हो चुकी भी हो, उसको डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में लाया जा सकता था, और इस कोटे के ऊपर जो है वो काजी अमीनुद्दीन साहब को लाया गया था जो जज रिटायर हुए थे, और फिर उन्होंने कहा कि जी ये वकीलों के कोटे से हम इनको लेके आए। बहुत बहुत कुछ होता रहा। मोहम्मद अमीनुद्दीन खान, काजी अमीन, काजी अमीन अहमद खान, या ऐसा काजी कोई। अमीन जावेद या कुछ इस तरह। काजी मोहम्मद अमीन, बस अमीन खान हम कहते थे, अमीन खान। चलें जी, अब हम टमक तो ये नहीं मारते हैं, और लेकिन मुझे आके एक सवाल का जवाब दे। हाँ, ये एक बड़ी एक्सरसाइज हुई, बड़ी खुशी की बात है, हम अपने व्यूवर्स को भी खुशखबरी है, उनके लिए भी खुशखबरी है जो आइन पसंद हैं, जो जमहूरियत पसंद हैं, जो पार्लिमान की बालादस्ती की बात करते हैं। तो फितना इंतशार नाकाम हुआ, और ये जो आखिरी महाज था, मैं इसे कहता था आखिरी महाज है जुडिशरी, जो तहरीक इंसाफ वालों को जिस तरीके से हो रहा था, तो उसको शिकस्त हुई है। इस पूरी एक्सरसाइज का जो है वो सेहरा जो है वो चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी को जाता है, जिन्होंने हर तोड़ कोशिश की इत्तफाक राय पैदा करने की, मौलाना साहब को यूटिलाइज़ किया, उनकी पोटेंशियल को यूटिलाइज़ किया कि किसी ना किसी तरीके से पीटीआई भी ऑन बोर्ड। मैन ऑफ द मैं कहूँगा सीरीज, कि- मैन ऑफ द सीरीज। सियासी कद जो है बिलावल का बहुत ऊपर चला गया इस सारे उसमें, और उसने जितनी खूबसूरती से और तमाम जो मुश्किल चैलेंजेस भी आए, डील करना, मनाना, परेशानी भी होती होगी, गुस्सा भी आता होगा, उसको अपने आप को कंपोज भी रखना, मेरा ख्याल है कि बिलावल इस वक्त टॉप पे है। एक आखिरी कमेंट, अब आगे चल के ये देखना है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो है वो पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में जो है वो किस तरह मज़ीद उभरते हैं। नहीं, क्या- मौलाना साहब बहुत तेजी से उभरे हैं और छाते चले जाएंगे अब। मज़ीद उभरेंगे। हाँ, पावर ये जो है ना सोशल मीडिया शो का टॉपिक है कि आगे फिर इसके पॉलिटिकल असरात क्या होंगे, वो वहाँ पे डिस्कस करें। तो जनाब, शराय दस्तूर से AQS लाइव से इस वक्त जहाँ पे पार्लियामेंट के अंदर जो कौमी असम्बली का ऐवान है उसके अंदर रौनक जारी है, और वही रौनक हमें बाहर भी नज़र आ रही है कि लाइट्स चमचमा रही हैं और बत्तियां हैं वो डांस कर रही हैं। डांस धमाल धमाल तो जनाब धमाल बनती है जनाब आईनी तरमीम, ये तो हमारी कमिटमेंट थी। अभी कौमी असम्बली से पैदा हो नहीं हो गया सर, हो जाए ना। कैसे बस- स्टेप कौन सा, अभी बहुत सारे स्टेप कौन सा? अभी कुछ जो है ना वो मराहिल बाकी हैं। शराय दस्तूर से अब्दुल करीम सिद्दीकी को AQS लाइव से इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने